बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं हैदर जाफरी साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, इल्मुल आदात के माहिर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं। हर महीने जाफरी साहब के साथ एक स्पेशल वीडियो होती है जो हर किसी के लिए होती है, ना कि एक स्पेशल ज़ोडिक साइन के लिए नहीं, हर इंसान के लिए होती है, जो दुआ की कबूलियत की होती है। आज दुआ की कबूलियत का जाफरी साहब से पूछेंगे जी, कौन सा वक्त आ रहा है और कौन से टाइम पे ऐसे कौन सा ऐसा टाइम है जिस पे हमारी दुआ बहुत ज़्यादा कबूल होगी, हम अल्लाह के ज़्यादा करीब होंगे। जाफरी साहब से ही पूछते हैं कि वैसे तो अल्लाह ताला हर किसी की दुआ हर टाइम पे सुनता है, मगर वो कौन सा ऐसे टाइम होगा? जाफरी साहब से ही पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वालेकुम अस्सलाम सर। कैसे हैं सर? अल्लाह का बेइंतहा करम है, करोड़ करोड़ शुक्र है सर। दुआ की कबूलियत के ऊपर मैं अक्सर यही बात करता हूँ कि दुआ तो हर वक्त कबूल हो सकती है। अल्लाह हर एक शख्स से मोहब्बत करता है, बिल्कुल। लेकिन इसको ऐसे समझें, क्योंकि मुझे तमहीदी जुमले हमेशा हर वीडियो में बताने पड़ते हैं कि लोग नए जुड़ते हैं इससे। किसी मुक़द्दस मकाम पे आप जाते हैं, किसी भी मुक़द्दस मकाम पे, वहाँ पे आपकी दुआ कबूल होती है, क्योंकि वहाँ का होराइज़न इंतहाई पॉजिटिव एनर्जी से भरा होता है, और वो पॉजिटिव एनर्जी आपको एक कुशन देती है। आप उस माहौल में खड़े होकर अल्लाह के साथ यकसुई के साथ जुड़ते हैं, और दुआ अल्लाह अल्लाह तो हर वक्त सुनता है, लेकिन मुआज़रा आपकी यकसुई की वजह से, आपकी वजह से जल्दी जो है वो चीज़ें हो एग्जीक्यूट हो जाती हैं। बिल्कुल वैसे ही अल्लाह सबका रब है, बेशक। अल्लाह सब का अल्लाह, बिल्कुल। ठीक है। तो ये कैसे हो सकता है कि कुछ लोग जो इस बात की इस्तात रखते हैं कि वो मुक़द्दस जगहों पे जाके दुआ कर सकें तो उनकी दुआ कबूल हो जाए, तो बाकियों के लिए वो अल्लाह मौका ना दे। इसलिए अल्लाह ने ये एनर्जी की साथ का सिस्टम बनाया हुआ है, इसको समझिए। हर वो शख्स जो कि जो है वो नहीं पहुंच सकता मकामात मुक़द्दसा तक, उसके लिए फिर ये साथ उसको सपोर्ट करती है और उसको ऐसी एनर्जी देती है जैसे वो मकामात मुक़द्दसा पे बैठ के दुआ करे तो उसको मिलती है। अब ये आ जाते हैं कि ये साथ जो है इसका टाइम क्या बन रहा है। तो इस साथ का जो टाइम बन रहा है वो जुलाई के महीने में 27 जुलाई इतवार का दिन बन रहा है, और इसका जो टाइम है उसके बारे में मैं अक्सर आपको बार बार अर्ज़ करता हूँ, हर बार बताता हूँ कि ये जो मैं टाइम कैलकुलेट करता हूँ ये +500 GMT, यानी पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक जो है वो इसको कैलकुलेट करता हूँ। बाकी जितने भी टाइम जोन्स हैं उसको इस टाइम जोन के मुताबिक कैलकुलेट करें और इसके मुताबिक जो अमल बताया जाए वो कर लें। अब ये जो सात बन रही है, ये अगर मैं अपना पिछला ग्राफ देखूँ तो पिछले कम से कम 12 से 14 महीने में तो इतनी बड़ी सात नहीं देखी मैंने। इससे पहले कुछ सातें बहुत मजबूत आई हैं, बहुत शानदार, मतलब जिलहज की सात बहुत मजबूत थी, रमज़ान की सात बड़ी मजबूत थी, इसके अलावा और बहुत सारी सातें मजबूत थी। यानी अगर 14 महीने की बात करूँ तो पिछले साल मुहर्रम की सात बहुत ही बड़ी सात थी लेकिन इस बार जो है ये मुहर्रम का चूँकि एंड होगा तो ये सात इतनी बड़ी बन रही है, इतनी शानदार बन रही है कि आपकी सोच है। माशाल्लाह। अब ये सूरज जो है, ये जाहिर सी बात है, इसमें एक चीज़ हम ये देखते हैं कि ये सात जो है किसी एक कुरान पाक की सूरत से जुड़ती है। किसी एक कुरान पाक की सूरत में इतनी एनर्जी होती है कि जो इस सारे स्पेक्ट्रम के साथ मैच कर जाती है। इस बार ये जो सूरत जिसके साथ ये मैच हो रही है, ये पिछले 12-14 महीनों में मैंने ये इस सूरत को इसके साथ मैच होते हुए नहीं देखा। वैसे भी कुरान पाक ज़बरदस्त। का एक ख़ास जो है कुरान पाक की एनर्जी है हरूफ मुक़त्तआत में। तो वो सूरतें जो सूरह हरूफ मुक़त्तआत से शुरू होती हैं वो बहुत पावरफुल हैं, और उसमें से एक सूरत है सूरह सौद। सूरह सौद जो है ना, उसके जो है वो आदाद इतने पावरफुल हैं, इतने पावरफुल हैं, इतने पावरफुल हैं कि जिसकी आपकी सोच है। इस बार की ये जो साथ है ये औलाद के हवाले से बहुत शानदार है। जिन लोगों को औलाद के मसाइल हैं माशाल्लाह। किसी भी तरह के, उनके लिए बहुत अच्छी है। बिज़नेस कारोबार के लिए तो अच्छी है, फैमिली के लिए ठीक है, लेकिन इस बार रूहानी तरक्कियों के लिए बहुत शानदार है। रूहानी सफ़र जो लोग करना चाहते हैं उनके लिए बड़ा शानदार है। अल्लाह के करीब जो लोग होना चाहते हैं उनके लिए बड़ा शानदार वक्त है। ये वक्त बहुत ही शानदार है, ये ज़ाया करने वाला वक्त बिल्कुल भी नहीं।
زبردست ماشاء اللہ جی. اب آ جاتے ہیں کہ اس میں کرنا کیا ہے. تو اس کا پہلے سب سے پہلے اس کا ٹائم بتا دوں کہ ٹائم کیا ہے. تو یہ 27 جولائی بروز اتوار کو شروع ہوگا، اور یہ جیسے اتوار شروع ہوگی تو اس کے کچھ منٹ بعد یعنی 12:19 AM 12:19 AM یا 00:19 آورز، اور یہ ختم ہوگی 6:12 AM یا 6:12 آورز. یہ جو سات ہے اس میں 5 گھنٹے 53 منٹ یعنی 6 گھنٹے کا وقت بھی لمبا زبردست. اور 353 منٹ ہے. اٹ از آلسو ویری گڈ. اب اس ساتھ میں کرنا کیا ہے اس کو دیکھتے ہیں جی. سب سے پہلے جس کے گھر جانا ہو اس کو کوئی گفٹ تو دیتے ہیں نا. ظاہر سب سے بات بڑا ہے. گفٹ اللہ کو کیا دے سکتے ہیں؟ صرف شکرانہ ہی دے سکتے ہیں نا. اس کی شکر گزاری کر سکتے ہیں. اور اللہ کہتا ہے کہ لئن شکرتم لازیدنکم، کہ تم اگر شکر کرو گے تو میں مزید نعمتیں بڑھاتا جاؤں گا. بے تو شک. 2 نفل نماز شکرانہ ضرور پڑھیں، اور اس بات کا شکریہ ادا کریں کہ اس نے سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلمہ نصیب کیا، اس نے رسالت مآب سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفاداری نصیب کی، اس نے ان کے نام لینے کی توفیق دی. پھر سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں، کم از کم ایک تسبیح، زیادہ سے زیادہ جتنا آسانی سے ہو سکے. اس کے بعد میں نے سورت کا ذکر کیا تو سورہ صاد کی تلاوت 1 مرتبہ کرنی ہے. سورہ صاد یعنی جسے ہم اردو میں سواد کہتے ہیں، ٹھیک. ٹھیک ہے. یہ صاد جو ہے اس کی تلاوت کرنی ہے، اور پھر درود پاک دوبارہ کم از کم 1 مرتبہ، زیادہ سے زیادہ جتنا آسانی سے ہو سکے. پھر اس کے بعد سورہ ضحیٰ 5 مرتبہ، سورہ لیل 9 مرتبہ، سورہ حشر 1 مرتبہ، اور پھر اس کے بعد سورہ لیل 9 مرتبہ، اور پھر سورہ ضحیٰ 5 مرتبہ دوبارہ. ٹھیک ہے. اور جو ہے پھر اس کے بعد پھر سورہ لیل کے بعد سورہ ضحیٰ 5 مرتبہ، یعنی یہ پورا سیٹ ہے. ٹھیک. سورہ ضحیٰ 5 مرتبہ، سورہ لیل 9 مرتبہ، سورہ حشر یہ ایگزیکیوشن کی صورت ہے 1 مرتبہ، پھر دوبارہ سورہ لیل 9 مرتبہ اور سورہ ضحیٰ 5 مرتبہ. یہ پورا ایک سیٹ ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد درود پاک کم از کم ایک تسبیح، زیادہ سے زیادہ جتنا آسانی سے ہو سکے. اس کے بعد صلاۃ الحاجت، اپنی حاجتیں اللہ کی بارگاہ میں پیش کریں، 2 نفل صلاۃ الحاجت پڑھیں، اور پھر دعا کریں. دعا خود غرضی میں نہیں ہوتی. دعا وہ تحفہ ہے جو انسان دوسرے انسان کو دے سکتا ہے. یعنی اللہ کہتا ہے کہ جو تم لوگوں کے لیے کرو گے اللہ تمہیں وہ دے گا. جو تم لوگوں کے لیے اچھا کرو گے تو اچھا ہوگا، برا کرو گے تو برا ہوگا. جب آپ کسی کے اچھے کے لیے دعا کرتے ہیں تو آپ کا اچھا خود بخود ہو جائے گا. بے شک. لوگوں کے لیے دعا کریں، ڈوب کے، محبت سے، پیار سے، خلوص سے. جو آپ کے پیارے ہیں ان کے لیے بھی، جو نہیں پیارے ہیں ان کے لیے بھی. خود غرض نہ ہو. ٹھیک ہے. خود غرض صرف اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے نہیں، سب کے لیے ہو کے دعا کریں. اللہ اپنے دشمنوں کے لیے بھی کریں. بالکل. رسالت مآب سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان کائنات کی سب سے خوبصورت حقیقت ہے، لیکن ہے مشکل. سیدھا سا اگر رسالت مآب سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے تو اس کا مطلب یہ حق ہے. آپ نے کہا اگر تم اپنے دشمن کے لیے دعا کر سکتے ہو تمہیں اپنے لیے دعا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو جب آپ اپنے دشمن کے لیے دعا کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ یو آر 100% پازیٹیو ود ان دا سیلف. جب اپنے اندر سے پازیٹیو ہو گئے تو پھر آپ کو ضرورت کاہے کی ہے. بالکل بس بالکل. اتنی سی بات ہے، اس کو سمجھیں. بہت شکریہ سر. جعفری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. جولائی میں دعا کی قبولیت کا وقت جو محرم کے اینڈ پہ آ رہا ہے، اور سب کو اللہ تعالیٰ سب کی دعائیں قبول کریں. آپ اپنے لیے بھی دعا کریں اور ہمارے لیے بھی دعا کریں. مجھے اور جعفری صاحب کو اجازت دیجیے. بہت شکریہ سر. ویلکم سر. سلام پاکستان.